हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल लर्न इंग्लिश विद ज़ीशान अली। अच्छा, ये आज का डॉन एडिटोरियल है ट्रैफिक रूल्स के बारे में। अगर आप किसी भी सीएसएस, पीएमएस या अदर कम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये डॉन एडिटोरियल आपके लिए बहुत हेल्पफुल है। अच्छा, मैं थोड़ी सी इसकी स्टोरी बता दूं कि ये डॉन एडिटोरियल ना ट्रैफिक ट्रैफिक रूल्स के बारे में लिखा गया है। जैसा कि हाल ही में पंजाब और सिंध ने ना किया है, उन्होंने इकदाम किए हैं जो ट्रैफिक की वायलेशन करते हैं, उसके ऊपर उन्होंने ये आर्टिकल लिखा है। तो चलिए जी, हम इसकी डिटेल शुरू करते हैं। ट्रैफिक रूल्स। ट्रैफिक रूल्स यानी कि ट्रैफिक के कवानीन। द रिसेंट हाल ही में मेयर्स इकदाम जो उनसे वो किए गए हैं, टेकन बाय किए गए हैं सिंध एंड पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से टू कर्ब रोकने के लिए। रैम्पेंट मैंने क्या होता है, बहुत ज़्यादा शिद्दत से तेज़ जो ट्रैफिक वायलेशंस होती हैं, वायलेशंस। टू ईज कहता है ये बहुत आसान है, जो अफरा तफरी फैलती है। क्योटिक मैंने क्या होता है, अफरा तफरी। व्हीकुलर फ्लोज जो गाड़ियों का बहाव है इन सिटी शहरों में आर कमेंडेबल्स के बहुत काबिल तहसीन है। बट लेकिन द मैनर, ये जो मैनर है, ये जो अंदाज है, बट द मैनर इन विच बोथ प्रोविंसेस हैव इन्फोर्स्ड कहते हैं ये जो तरीकाकार हैं, ये जो मैनर्स हैं, वो बोथ प्रोविंसेस दोनों सूबे जो से हैव इन्फोर्स्ड उन्होंने नाफज किए हैं। अब हैव इन्फोर्स क्या है, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, इसके बाद हैज और हैव लगता है और थर्ड फॉर्म यूज होती है। दिस मेयर ये इकदामात हैज क्रिएटेड उसने उसने पैदा किए हैं। कंट्रोवर्सी मैंने क्या होता है, इख्तलाफात। अराउंड दिस अदरवाइज उसके बरक्स कहता है ये गुड इनिशिएटिव, ये बहुत अच्छा इकदामात हैं जो गवर्नमेंट ने किए हैं। इन कराची कराची में द सिंध गवर्नमेंट्स हैड इंट्रोड्यूस्ड। अब हैड और इसके साथ थर्ड फॉर्म है, ये कौन सा सेंटेंस है, ये पास्ट परफेक्ट टेंस है और उसके साथ थर्ड फॉर्म लगी है। एन एन चलान सिस्टम, और उन्होंने चलान सिस्टम जो है वो मुतारफ कराए हैं। अपेरेंटली इन हेस्ट कहता है ये बज़ाहिर बहुत तेज़ी है। इन सर्टेन पार्ट ऑफ द सिटी, सर्टेन मैंने कुछ खास हिस्सों में, शहर के कुछ खास हिस्सों में। विद सिग्नल्स जो इशारे देते हैं, दैट ऑफन स्टेट ऑफ डिस रिपेयर्स कहता है ये हालत ना, डिस रिपेयर मैंने कहता है खराब। कहता है ये रियासत की जो हालत है वो बहुत अक्सर खराबी की इशारा देते हैं। विदाउट डिफाइनिंग वजाहत के बगैर द स्पीड लिमिट्स, स्पीड लिमिट्स मैंने कहता है कि बहुत ज़्यादा जो ओवरफ्लो जो जो स्पीड गाड़ियों की स्पीड्स है उसको महदूद करता है। फॉर व्हीकल्स गाड़ियों की। आर प्रॉपरली मार्किंग pedestrians क्रॉसिंग्स एंड लेन्स। प्रॉपर मैंने क्या होता है, मुनासिब जो उसका पीडेस्ट्रेन्स हैं, जो पैदल चलने वाले हैं, उनके उनके लिए उन जो गुजरगाहें हैं, जो लोग गुजरते हैं, उनके लिए उन्होंने निशान्स बनाए हैं और लाइनें जो उनसे वो मुनासिब उनका इंतज़ाम किया है। इन केसेस ऐसी सूरत में वेयर व्हीकल्स वो गाड़ियां हैव बीन सोल्ड बाय जो बेची गई हैं, सोल्ड बाय देयर ओनर्स मालिकान की तरफ से, बट नॉट ऑफिशियली लेकिन ये सरकारी तौर पर जो है वो ट्रांसफर्ड मैंने क्या होता है कि वो मुंतकिल नहीं हुई हैं। इन नेम ऑफ न्यू बायर्स जिन्होंने नए बायर्स हैं जो खरीदने वाले हैं, उनके नाम जो है वो अभी मुंतकिल नहीं हुई हैं। एंड रजिस्टर ओनर्स जो उन गाड़ियों के मालिकान हैं, हैव टू नेविगेट उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। कम्प्लेक्स प्रोसेस मैंने कहता है बहुत पेचीदा मसाइल का उनको गुजरना पड़ता है। नेविगेट मैंने कहता है गुजरना पड़ता है। टू प्रूव साबित करने के लिए द अथॉरिटीज गवर्नमेंट को दैट दे नो लॉन्गर ऑन देम्स, वो कहता है कि अब वो ये गाड़ियां जो सी है वो उनकी नहीं है, अब वो उनके मालिक नहीं है। Punjab meanwhile has not only significantly increased fines for traffic violations but has also launched a province-wide crackdown against violations, detaining them and registering criminal cases against them.
کہتے ہیں پنجاب جو سے وہ اسی دوران ہیز ناٹ نہ صرف ناٹ اونلی میں نے نہ صرف انہوں نے نمایاں طور پر فائنس جرمانوں میں اضافہ کیا ہے فار ٹریفک وائلیشن، جو ٹریفک کی وائلیشن کرتے ہیں نہ صرف ان کے خلاف انہوں نے بھاری جرمانے کیے ہیں، بٹ ہیز لانچ انہوں نے چلایا ہے پروونس وائڈ کریک ڈاؤن، انہوں نے کریک ڈاؤن جو ہے وہ پورے صوبے میں وسیع کیا ہے انگیسٹ وائلیشن، جو وائلیشن کرتے ہیں، ڈیٹیننگ دیم اور ان کو گرفتار کیا ہے، اینڈ رجسٹرنگ کریمنل کیسز انگیسٹ دیم اور انہوں کے خلاف انہوں نے جو کریمنل کیس ہیں وہ بنائے ہیں۔ دا ایکسٹینٹ آف کریک ڈاؤن، یہ جو وسیع کریک ڈاؤن ہے، کین بی گائیڈڈ، کہتا ہے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے، کین بی گائیڈ میں نے کیا ہوتا ہے گیجڈ، میں نے اندازہ لگایا جا سکتا ہے فرام دا فیکٹ، ایک حقیقت سے، دیٹ ٹریفک پولیس ہیز arrested، جو ٹریفک پولیس ہے وہ گرفتار کر چکی ہے، over 300 peoples, mostly motorcycles owners and school children, and seized 25,824 vehicles in the last few days alone، اور جو وہیکلس ہیں، جو گاڑیاں ہیں، وہ انہوں نے صرف چند دنوں میں قبضے میں لے لی ہیں۔ سائزڈ میں نے کیا ہوتا ہے، انہوں نے قبضے میں لے لیا ہے۔ دس مین، اس کا مطلب ہے دیٹ مینی ینگ پیپلس، بہت سارے جو ینگ لوگ ہیں وہ نو ہیو کریمنل ریکارڈس، کہ وہ اب بہت سارے لوگ جو ہیں وہ نوجوان اب وہ جرم بن گئے ہیں، وہ مجرم بن گئے ہیں، دیٹ کوڈ پوٹینشلی، جو ممکنہ طور پر ہرٹ دیئر ایجوکیشن، ان کی ایجوکیشن کو نقصان ہو سکتا ہے، فارن ٹریولز اینڈ امپلائمنٹ پراسپیکٹس، اور جو بے روزگاری ہے اس کے اثرات ان کو وہ شدید اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ دیر آر نو ٹو اوپینینس، کہتا ہے دو رائے نہیں ہیں، دیٹ کرنٹ، جو موجودہ کیوس ہے، جو افراتفری ہے، آن دا روڈس پر، اکراس دا کنٹری، پورے ملک میں، نیڈز ٹو بی ٹیکلڈ، کہتے ہیں یہ اسے نمٹنے کی ضرورت ہے، فار اسموتھ ٹریفک فلو میں نے کہتا ہے جو ٹریفک گاڑیوں کا بہاؤ ہے، اینڈ پریونشنس، اور روک تھام آف ایکسیڈنٹ، کہ وہ حادثات کی روک تھام ہے، کہتے ہیں اس قسم کے جو اقدامات ہیں وہ جو زیادہ سے جو ہوتے ہیں ایکسیڈنٹس وغیرہ ہوتے ہیں، یہ ان کی روک تھام کے لیے ہیں۔ ہو ایور، تاہم، دا ایم، یہ مقصد جو ہے وہ شوڈ بی ٹو انکریز، کہتا ہے یہ بڑھنا چاہیے، کمپلائنس کے ادر ڈیٹرنس بائی امپوزنگ ہیوی فائنس، کہتے ہیں ان کے ہیوی فائنس کرنے چاہیے، زیادہ سے زیادہ فائنس جو ہیں وہ ان پر لگنے چاہیے، اینڈ پاؤنڈنگ میں نے کیا ہوتا ہے کہ ان کے جو وہیکلس ہیں، گاڑیاں ہیں، وہ پکڑ لینی چاہیے، ود آؤٹ فیئر، کسی خوف یا فیور کے بغیر، اینڈ نو کاز unnecessary problems فار دا پبلک، کہتا ہے پبلک کے لیے غیر ضروری جو مسائل ہیں وہ پیدا نہ کریں، اور رجسٹر ایف آئی آر، جو ایف آئی آر رجسٹر کی گئی ہیں، unless، جب تک کہ offensive is cognizable، جو ان کے جرمز ہیں وہ ناقابل تحسیر ہیں، انسان مجموعی طور پر بہت پروونسز، یہ جو صوبے ہیں، نیڈس ٹو بی ریویو، ان کو جائزہ لینے کی ضرورت ہے، دیئر اسٹریٹجیز، اپنی حکمت عملی کا، while Punjab must stop arresting and registering criminal cases where vehicles seizures and fines can work, Sindh should ensure that the significant revenue it is generating from traffic violation is funneled back into traffic infrastructure and improvement۔ اچھا، جو وائل انہوں نے کہا کہ جو پنجاب ہے ان کو روکنا، پنجاب جو پولیس ہے اس کو روکنا چاہیے کہ وہ گرفتار کریں، رجسٹرنگ، اور رجسٹر کریں کریمنل کیسز، کہ وہ مجرمانہ جو کیس ہیں وہ نہ کریں، ویئر، جہاں جو وہیکلز جو ہیں وہ قبضے میں لی گئی ہیں، اور فائنس کین ورک، وہ کام کر سکتا ہے، جو جرمانے ہیں وہ کام کر سکتے ہیں۔ سندھ شوڈ انشور،
سندھ کو یہ انشور یقین ہونا چاہیے دیٹ دا سگنیفیکنٹ ریونیوز، کہتا ہے جو اہم جو ریونیو ہے، جو انکم ہے، از جنریٹنگ، جو اکٹھی ہو، فرام وائلیشن، ٹریفک وائلیشن سے جو رقم اکٹھی ہو، اینڈ از فیولڈ، کہتا ہے وہ بیگ وہ واپس لگانی چاہیے ٹریفک انفراسٹرکچر پر اینڈ امپروومنٹ، اس کی بہتری کے لیے. So please subscribe this channel and share and please in comment sections.